बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सूखी टीवी के देखने वालों को सलाम पेश करता हूँ, उनके नाजरीन को दिल के गहराई से सलाम पेश करता हूँ। आज जो मेरा मेहमान है उसका नाम है मलक आशम खान मोमन। मलक आशम खान मोमन को तारुफ कुछ इस तरह, इसको मैं तकरीबन 1984 से जानता हूँ। किसी ज़माने में हम रोज़ शाम को मिलते थे, फिर कोई सालों बाद मिलते थे, अब कोई 2-4 साल बाद मिलते थे। मैं इसके गांव इलाके तक मैं गया और मेरे गांव इलाके तक ये गया। ये देखने में एक बहुत गरीब और मलंग आदमी है और शक्ल सूरत से भी मेरा तरह लीडर नहीं लगते और गरीब मलंग आदमी है, मतलब है। लेकिन इसके खिदमत और इस पे अल्लाह ताला का मेहरबानी, आपके मोटा 2-4 बताओ, बाकी मलक साहब की ज़बानी खुद सुनेंगे। तो आज मैं इसके मलक आशम खान साहब के दिल के गहराई से सलाम करता हूँ, इसकी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज ये हमारा सूखी टीवी का मेहमान बने, हमारे दावत पे ये आए, इसकी बड़ी मेहरबानी। ये मोमन एजेंसी में 8 तहसील है और 8 तहसील का ये सेक्रेटरी जनरल मुंतखब है। वहाँ 8 तहसील का ये, उनमें से ये मलक साहब है और इसका ताल्लुक़ रावलपिंडी में है, इस्लामाबाद में भी इसका बच्चों की दुकानें मुकाने हैं। लेकिन इसका एक पाँव मोमन एजेंसी में और एक पिंडी में और एक लाहौर में और एक कराची में, क्योंकि ये पूरा पाकिस्तान में मोमन एजेंसी का लोगों का बड़ा लोया जरगा बोलते हैं, बड़ा ये उनका रुकन है और बहुत खिदमतगार और बहुत मिलनसार आदमी है और इसके ताल्लुक़ भी बहुत बड़ा ख़ानदान से है। लेकिन उस तफसील में हम नहीं जाएंगे, वो फिर किसी दिन आपको बताएंगे। लेकिन आपकी पहचान के लिए मलक आशम खान मोमन, ये उस ख़ानदान का चश्म चिराग है जिसका पैरो शाह मोमन सेक्रेटरी, टोबैको बोर्ड चेयरमैन, और क्या नाम है, रुस्तम शाह मोमन जो हमारा इधर सेक्रेटरी इंटीरियर, उसके बाद बार सफीर रहा। इसका ख़ानदान का ये उसका फर्स्ट कज़न है। उसका अशमत अली ख़ान कमिश्नर, जो रिटायर हो गया, क्योंकि कुछ लोग फिर ये देखते चाहिए क्या मलंग को बिठाए, तो ये अपना मिलनसार आदमी है। मलक आशम खान साहब, मैं आपको सलाम करता हूँ, वेलकम करता हूँ, आपका दिली जान से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमारा दावत पर सूखी टीवी का मेहमान बने। अब आपकी ज़ुबानी सुनता हूँ कि आपको क्या ये आवाम की खिदमत करना आपको मज़ात है, आपका मिशन है, आपका क्या, आपका कोई ख़ानदानी काम है, किस तरह आपकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत नवाज़िश लाला इज़्ज़त खान साहब और सूखी टीवी और मलक नवाज़ साहब का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने, आपने और उन्होंने मुझे टाइम दिया और मुझे यहाँ पर बुलाया इंटरव्यू के लिए। आपका बहुत मशकूर हूँ मैं। इज़्ज़त खान भाई, बात दरअसल ये है, जो इज़्ज़त मिलती है वो काम से मिलती है। जिस तरह आप मतलब लीडर है, मैं 1984 से आपको जानता हूँ। आपकी जो मतलब है दौड़ बोड़ है वो किसी से छुपी हुई नहीं है, पूरा इस्लामाबाद जानता है, पूरा पाकिस्तान जानता है आपके भाइयों को, आपको। मगर आप जो मुलाजम थे वहाँ पे CDA में, उस वक़्त तक फिर आपके साथ हम दौड़ बाड़ करते थे। तो इसी तरह इज़्ज़त खान भाई, हमारा भी मोमन लोया जरगा इस्लामाबाद में बना हुआ है। तो मैं ये एक बात मैं कहूँगा कि आज मोमन लोया जरगा ना होता तो हमारा कौम भी ना होता, क्योंकि जब 9/11 आया हमारे इलाके में, ऑपरेशन शुरू हुए हैं उस वक़्त, ठीक है ना, तो उसमें हमारे लोग बिखर गए। कोई खेमों में चला गया, कोई कहाँ चला गया, कोई कराची चला गया। आज जो है ना मोमन लोया जरगा, आज जो मेरी पहचान है, ठीक है, मैं मलक पहले भी था, मगर मोमन लोया जरगा के नुमाइंदगी की वजह से आज जो मेरा नाम है, मेरी शोहरत है, मेरी इज़्ज़त है, वो मोमन लोया जरगा है। लाहौर में भी है हमारा जो बानी साहब है जावेद मोमन और सदर सफराज मोमन बानी साहब, वो बाकी जनाब अकबर ख़ान है, मुबील ख़ान है, सबजादा ख़ान है। इसी तरह मुल्तान में मोहम्मद लोया जरगा बना हुआ है, खालिद ख़ान। इस्लामाबाद में हमारा सदर है मलक गुलाम अकबर ख़ान, चेयरमैन अजमल मोमन और रहमानुल्लाह शिनवारी जनरल सेक्रेटरी। तो इसी तरह मैं भी उनका एक कारकुन हूँ। बकाया मैं 8 तहसीलों का मोमन का जनरल सेक्रेटरी हूँ। जो स्कूल है क्लास 4 के, जितने भी क्लास 4 है मोमन में, उसमें उनका मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ। बकाया इज़्ज़त खान भाई, आज जो है ना हम इसलिए बाहर निकले कि हमारी कौम अपने पैरों पे खड़े हो जाए। बकाया उस वक्त ऑपरेशन में हमारा इतना बुरा हाल हो गया था, उसी तरह अब भी वो घर मिसमार पड़े हुए हैं।
50 100 سالوں سے 2 سالوں ہمارا دادا پر دادا کے مکان تھے، وہ آپریشن میں جناب سارے گر گئے تھے. آج بھی وہی مکان گرے ہوئے ہیں. آج کل لوگ کم جاتے ہیں، اس لیے 50 لاکھ روپیہ کس کے پاس آیا وہ گھر بنائے. دیکھو سامان نہیں ہے، گھر سارے مسمار ہو گئے ہیں. تو ہمارا گورنمنٹ سے بھی گلہ ہے. اگر آج ہمارا جو ابھی کام کر رہے ہیں مومند لویا جرگہ پہ اپنے علاقے پہ، اس لیے ہم کام کر رہے ہیں کہ بھائی لوگوں میں شعور آئے. لوگوں کو کہتے ہیں بھائی ہمارے اپنے گاؤں جائیں، وہاں پر بیٹھیں. وہاں سوری آپ کو 1 منٹ، لیکن میرے دل میں بات آ گیا. ملک صاحب آپ نے گورنمنٹ کا ذکر کیا، میں آپ کے بھی آپ پر حکومت پاکستان سے بھی یہ درخواست کرتا ہوں، اور خاص طور گورنر صاحب سے کہ گورنر صاحب آپ تو قبائلی رسم و رواج کو جانتے ہیں. بالکل ہاں. اس وقت جو ملک صاحب آپ کر رہے خدا گواہ ہے، یہ کسی بہت بڑا جہاد سے کم نہیں ہے. اس کا وجہ ادھر عام آدمی وہاں پہ بڑا ملکی آسان کام نہیں ہے. بالکل جو آپ نے 9/11 کے ذکر کیا، جو آپریشن شروع ہوا مومند آپریشن، وہاں سے جناب لوگوں نے ملکی چھوڑ دی. بالکل. لوگ جناب گھروں سے باہر نہیں نکلتے. بالکل. ملک اشم خان نے اس وقت جب سب لوگوں نے کام چھوڑ دیا تو آپ نے سٹارٹ لے لیا. تو میں اس سے درخواست کرتا ہوں کہ اگر آپ وہاں کے ملک صاحب کو اور کچھ مراد فیسلٹیز نہیں دے سکتے تو کم از کم اس کو 1-2 گن مین تو دیا کرے. کم از کم اس کو خود سرکاری، کیونکہ یہ آپ کا ہی کام کرتے ہیں. بالکل. جرگے مرا کے آپ کا ہی کام کرتے ہیں. عدالت پہ برڈن کم ہوتے ہیں، تانے پہ کم ہوتے ہیں، اور بہت سارے مسئلے اگر جرگے سسٹم ہو، پنجاب میں بھی ہو، سندھ میں بھی ہو، بلوچستان میں بھی ہو، کیونکہ اس میں بہت عزت دار لوگ ہوتے ہیں، بہت قداور لوگ ہوتے ہیں، آپ کے طرح خدمت کے سرشار لوگ ہوتے ہیں. تو جس طرح ہم ٹریڈ یونین کرتے، آپ نے ہمارا ذکر کیا، تو ہم ٹریڈ یونین کرتے تو ٹھیک ہے. یہ پول پتے، یہ ہار، یہ عزت، یہ میڈیا، بس یہی ہمارا بالکل خوراک ہے. باقی جو ہے نا ہم خدمت، ہمارا مشن ہے، چاہے وہ کسی صورت میں بھی ہو تو آپ خدمت کرتے ہیں. تو میں آپ کو یہ گورنمنٹ سے ایک درخواست کرتا ہوں کہ آپ جیسے لوگ، کیونکہ اور کوئی مالی مدد نہیں کرتے تو کم از کم آپ کو، یہ تو اللہ تعالیٰ کی مہربانی آپ کے اوپر، اور آپ کے کئی ملکوں کو مار دیا. تو آپ اور کوئی کہنا چاہتے ہیں ہمارا، تو آپ کے پاس 2 منٹ. عزت خان بھائی، میں باتیں تو بہت ہیں مگر ٹائم کی کمی کی وجہ سے میں زیادہ باتیں نہیں انشاءاللہ کر سکتا. مگر میں آپ چینل کے ذریعے سے آپ کو دعوت دیتا ہوں مومند لویا جرگہ میں شمولیت کی. آپ کو میں دعوت دیتا ہوں، کہ آپ جیسے لوگ، آپ جیسے پاورفل وہ لوگ ہمارے مومند، کیونکہ آپ خود مومند ہیں. جب آپ مومند ہیں تو آپ ہمارے جو لویا جرگہ ہے اس میں آپ انشاءاللہ شامل ہو جائیں، اور آگے سے ہماری جو کمیٹی ہے اس میں انشاءاللہ آپ کا میں پیش کروں گا، اور آپ کی بہت نوازش ہوگی، اور ابھی بھی آپ کے لوگوں کی نوازش ہے. ملک صاحب میں اس قابل تو نہیں ہوں، لیکن اگر آپ نے مجھ ناچیز کو دعوت دیا تو میں، ملک نواز سوکی صاحب بھی میرا یار ہے، بھائی ہے، دوست ہے، اس کا چینل ہے، میں اس کے وساطے سے بھی درخواست کرتا ہوں جہاں جہاں ملک اشم خان قدم رکھے گا ہم آپ کے ساتھ سائے کی طرح رہیں گے. آپ کے مومن تک آپ کے ساتھ وعدہ کرتے ہیں، پورا پاکستان میں جہاں جائیں، جدھر جانا چاہتے، خدمت ہمارا مشن ہے. اللہ پاک ہمارا اس کی قبولیت کرتے. بچوں کے لیے ہم نے جو روٹی روزی کا کچھ کرنا تھا وہ آپ دنیا نے دیکھے چاہیے آپ نے کتنا کیا اور میں نے کتنا. وہ گلیہ میں بہت آتے کہ ہم نے کچھ نہیں کیا، لیکن کوئی بات نہیں، یہ باقی زندگی ہم نے عوام کے لیے وقف کیا. اللہ اس کو قبول کرے. ہم آپ کے بھائی کی طرح آپ کے ساتھ چلیں. بہت نوازش، شکریہ، بہت نوازش، شکریہ، مہربانی. سوکی ٹی وی کو دیکھنے والا کو بار پھر سلام کرتا ہوں. اپنا ارد گرد خیال رکھے، اپنا بہت سارا خیال رکھے. اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو. اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ. شکریہ.